अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दूसरा दिन है इस्लामाबाद में डी चौक के मकाम पर धरने का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स बदस्तूर डी चौक पर मौजूद हैं। KPK से भी बहुत बड़ा काफिला इस्लामाबाद पहुंच चुका है। तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के ऊपर मुसलसल आंसू गैस के शेल फेंके जा रहे हैं, रबर गोलियां बरसाई जा रही हैं। गैर मुसद्दक़ा इत्तला के मुताबिक एक शख्स की हलाकत भी हुई है। अली अमीन गंडापुर साहब को KPK हाउस में मुज़ाकरात के लिए बुलाया गया, लेकिन वहाँ जाके उन्हें नज़रबंद कर दिया गया। कुछ र्यूमर ये भी है कि उन्हें गिरफ्तार किया गया है और कुछ लोगों का ख्याल है कि उन्हें हाउस अरेस्ट किया गया है। अली अमीन गंडापुर साहब की गिरफ्तारी या हाउस अरेस्ट की सूरत में तहरीक इंसाफ के वर्कर्स का टेम्परेरी तौर पे तो उनका मोराल डाउन हो सकता है। वर्कर्स के अंदर मायूसी भी हुई, लेकिन ओवरऑल तहरीक इंसाफ अपने इन वर्कर्स को संभालने में कामयाब हो गई। कुछ लोगों की ये भी राय रही है कि तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के अंदर कुछ हुकूमती एहलकार भी शामिल हुए, लोगों के अंदर इंतशार फैलाने, लोगों को मायूस करने और लोगों को वापस करने के लिए। लेकिन कुछ ही वक्त के बाद तहरीक इंसाफ के वर्कर्स का मोराल हाई हुआ और उन्होंने फिर से ग्राउंड संभाल लिया। इस वक्त कसीर तादाद में तहरीक इंसाफ के वर्कर्स डी चौक पर मौजूद हैं। अली अमीन गंडापुर साहब गिरफ्तार हुए हैं, नज़रबंद किया गया है, यरगमाल हुए हैं, या जो कुछ भी हुआ है उसकी वजह से तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के अंदर जज्बा पैदा हुआ। पहले वो मजमा जो एक लीडर के साथ था, उसके बगैर वो लीडरलेस हो गया। तो ये लीडरलेस जो मजमा होता है, इसके नुकसानात भी होते हैं, उसको संभालना मुश्किल होता है, ये अपनी मर्जी पर चलते हैं। लेकिन ताहम इस चीज़ को भांपते हुए तहरीक इंसाफ ने जनाब आज़म सवाती साहब को तहरीक इंसाफ का इस चीज़ को भांपते हुए तहरीक इंसाफ ने आज़म सवाती साहब को आज डी चौक धरने का सरबराह मुकर्रर कर दिया। नाज़रीन, अब मौजूदा हालात इस वक्त ये हैं कि तहरीक इंसाफ पे इस वक्त शेलिंग हो रही है, रबर बुलेट्स फायर किए जा रहे हैं। इसके बावजूद तहरीक इंसाफ की कसीर तादाद इस वक्त डी चौक और उसके नवाही इलाकों में मौजूद है। बारिश हुई है जिसकी वजह से शेलिंग का जो असर था वो कम हुआ है। दोबारा से तहरीक इंसाफ के वर्कर्स इकट्ठे हो गए हैं। 245 के तहत पाक फौज को भी इसमें बुलाया गया था, लेकिन पाक फौज ने भी किसी किस्म का तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के ऊपर तशद्दुद नहीं किया, बल्कि तहरीक इंसाफ पर तशद्दुद से फौज कतरा रही है। ये जानते हुए कि इस वक्त फौज का इमेज KPK में ख़ास तौर पर और पाकिस्तान के बाकी सूबों में भी कोई अच्छा नहीं है। मेरा ख्याल है कि तहरीक इंसाफ के इस जलसे पर शायद पाक फ़ौज किसी किस्म की ब्रूटल फोर्स इस्तेमाल ना करे। तहरीक इंसाफ के जनाब अली अमीन गंडापुर साहब की गिरफ्तारी के बाद एक राय ये बनाई गई कि शायद KPK में गवर्नर राज नाफिज किया जा रहा है। लेकिन जिस तरह से हमने अपनी पहली वीडियो में ये बात कही कि गवर्नर राज लगने के चांसेस बहुत कम हैं। उस वक्त जब शंघाई ताउन तंजीम का इजलास हो रहा है इस्लामाबाद में 15 और 16 अक्टूबर को, जिसमें पाकिस्तानी गवर्नमेंट मुख्तलिफ ममालिक से पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट की रिक्वेस्ट करेगी, तो इस हालत में गवर्नमेंट को पाकिस्तान के अंदर सियासी स्टेबिलिटी शो करना होगी। अगर KPK में गवर्नर राज लगता है तो दीगर ममालिक पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट से कतराएंगे। IMF के साथ भी मुआहदा इसी सूरत में हुआ है कि पाकिस्तान गवर्नमेंट मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम लाएगी। इसके अलावा भी अमेरिका के अंदर हाल ही में पाकिस्तान के अंदर होने वाली इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर आवाज़ उठाई गई है। इसको देखते हुए पाकिस्तान के अंदर गवर्नर राज लगाना बहुत मुश्किल है। इस तरह से KPK के वज़ीर आला जनाब अली अमीन गंडापुर साहब को भी हुकूमत के लिए, फेडरल गवर्नमेंट के लिए गिरफ्तार करना, उन्हें जेल में रखना बहुत मुश्किल है। तहरीक इंसाफ की सबसे बड़ी पार्टी के वज़ीर आला है। अली अमीन गंडापुर साहब को भी गिरफ्तार रखना बहुत मुश्किल है,
کیونکہ ایک تو وہ ایک بہت بڑی سیاسی جماعت کے وزیر اعلیٰ ہیں، سب سے مقبول جماعت کے وزیر اعلیٰ ہیں، اور دوسرا پشتون کلچر بھی اس چیز کے حق میں نہیں ہوگا کہ وہ اس قسم کی کسی صوبے کے ساتھ کوئی ناروا سلوک رکھیں۔ ہو سکتا ہے آنے والے چند گھنٹوں میں جناب علی امین گنڈا پور صاحب کو رہا کر دیا جائے۔ قانون کے اندر بھی وزیر اعلیٰ کو وزارت اعلیٰ کے عہدے کی وجہ سے کسی حد تک امیونٹی حاصل ہے۔ اس وقت حکومت اور تحریک انصاف کے درمیان مذاکرات کی باتیں بھی کافی گردش میں ہیں۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ گورنمنٹ اس بات پہ قائل ہو گئی ہے کہ وہ آئینی ترامیم کو یا تو رد کر دے یا پھر اس کو کافی حد تک آگے لے جائے، اور عمران خان صاحب کو قائل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ 1 سال کے لیے سیاست سے خود کو دور کر لیں تو انہیں رہا کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ چہمگوئیاں ہیں، اس کے بارے میں کوئی کنفرم نیوز نہیں ہے۔ صاحب کے مائنڈ میں اس وقت یہ ہے کہ جب تک ان کے تمام مطالبات، جس میں عمران خان صاحب کی رہائی، ان کے مینڈیٹ کی واپسی، اس گورنمنٹ کی تحلیل اور چیف الیکشن کمیشن کے استعفے کا مطالبہ سر فہرست ہے، نہیں مانے جاتے، تب تک احتجاج کی کال آف نہیں کی جائے گی۔ یہ بھی ممکن ہے کہ تحریک انصاف اس احتجاج کو پاکستان کے دوسرے بڑے شہروں لاہور، کراچی، فیصل آباد، پشاور، ملتان، بہاولپور میں بھی کرنے کا اعلان کر دیں۔ 4 وجوہات بتائی جا رہی ہیں جن کی وجہ سے تحریک انصاف کے دیگر لیڈران کو انڈر گراؤنڈ کر دیا گیا ہے۔ نمبر 1، ممکنہ آئینی ڈھانچے میں تبدیلی کی صورت میں ووٹنگ کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے ممبران پارلیمنٹ کو کہا گیا ہے کہ وہ انڈر گراؤنڈ ہو جائیں۔ دوسری ایک رائے یہ ہے کہ ممکن ہے کہ یہ احتجاج دوسرے بڑے شہروں میں بھی پھیل جائے، اس کے لیے تحریک انصاف کے اہم لیڈران کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ وہ گراؤنڈ پر اپنا کام جاری رکھیں۔ تیسری رائے یہ دی جاتی ہے کہ اگر فرسٹ ٹیئر کی لیڈرشپ گرفتار ہوتی ہے تو سیکنڈ اینڈ تھرڈ ٹیئر کی لیڈرشپ کو بچانے کے لیے انہیں انڈر گراؤنڈ رکھا گیا ہے۔ چوتھی یہ رائے پیش کی جاتی ہے کہ اگر تحریک انصاف کے اور حکومت کے درمیان مذاکرات نہیں ہوتے اور مین پاور کو، لوگوں کو اسلام آباد لانے کی ضرورت پڑتی ہے، تو بھی جو باقی ماندہ لیڈرشپ ہے ان کو تیار رہنے کا حکم دیا گیا ہے۔ تحریک انصاف کی بقیہ لیڈرشپ کو فی الحال انڈر گراؤنڈ کر دیا گیا ہے یا انہیں اس وقت منظر عام پر آنے کی خاص ہدایت نہیں دی گئی۔ اس وقت تک جو تحریک انصاف کی طرف سے مذاکرات کے بارے میں موقف آیا ہے وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف نے مذاکرات سے مکمل طور پر انکار کر دیا ہے۔ تحریک انصاف کا اگلا ممکنہ لائحہ عمل پاکستان کے دیگر شہروں کو بلاک کرنا ہے۔ اگلا لائحہ عمل دیگر شہروں میں بھی احتجاج کو وسعت دینا ہے اور ممکنہ طور پر دیگر شہروں میں پہیہ جام ہڑتال کی طرف جانا ہے۔ اسی وجہ سے جو لیڈرشپ بقیہ ہے ان کو انسٹرکشنز دی گئی ہیں کہ وہ ممکنہ طور پر اس ہڑتال اور احتجاج کے لیے ریڈی رہیں۔ ناظرین، گورنمنٹ بھی تحریک انصاف کی اس پلاننگ کو کسی حد تک سمجھ چکی ہے، اس وجہ سے آج کچھ صوبائی ممبر پارلیمنٹ اور محترمہ زرتاج گل کو بھی گرفتار کیا گیا ہے تاکہ یہ احتجاج دیگر شہروں میں نہ پہنچ سکے اور کسی قسم کی گیدرنگ کو، احتجاج کو روکا جا سکے۔